शरीफ उसको बारहा आईना दिखा रहा था। हमारा कसूर ये है, हमारे साथ बैठे फरक नवाज भट्टी का कसूर ये है, परसों जिस तरीके से सुबह 5 बजे इसके बच्चों के सामने, इसके घर वालों के सामने इसको डाले में उठा के जिस तरीके से किडनैप किया, हमारे इमरान रियाज के साथ जो कुछ हुआ, हमारे दीगर सहाफियों के साथ जो कुछ हुआ, हमारा कसूर ये है, हमारा कसूर ये है कि हम इस बदबूदार इस निजाम को आईना दिखाते हैं और यही बताते हैं कि देख ले आपका चेहरा कितना बदबूदार है, कितना दागदार है। मुझे अफसोस है, एक वेल नोन पर्सनालिटी, एक ऐसा शख्स जिसने बैनुल-अक़वामी मीडिया में पाकिस्तान के मस्बत चेहरे के लिए काम किया, आज तासुब और ऐसा शख्स जो एक मुतनासिब, जो एक मुतासिब, एक ऐसा शख्स जो एक टाउट बना, वो चीफ जस्टिस जो कल उसे यौम नजात जो हम मनाएंगे, जिस तरीके से वो इंसाफ की कुर्सी पर बैठा रहा, अरशद शरीफ की जब दरख्वास्त आई तो उस शख्स ने उस दरख्वास्त को समाअत के लिए तक मुकर्रर ना किया। ऐसे शख्सियत से आप क्या गिला करेंगे? यकीनन ये वो बदबूदार किरदार है, जब माजी में हमारे सामने बहुत ऐसे किरदार, आज वो लोग जिंदा हैं जिनका ज़मीर जिंदा था, जो वक्त के फिरौन के सामने खड़े थे, जो वक्त के यजीद के सामने खड़े थे, आज उनका किरदार, उनका नाम सुनहरे हुरूफ में लिखा जाता है। लेकिन वक्त के ये फिरौन, वक्त के ये जदीद, ये यजीद, ये भूल जाते हैं कि जब भी इन्होंने किसी को मिटाने की कोशिश की, तारीख ने हमेशा इनको मिटाया। आज शहीद अरशद शरीफ हयात है, वो जिंदा है। आज अगर हम यहाँ मौजूद हैं तो वो हमारे दिलों में जिंदा है। अगर इधर हमारी भाभी जवेरिया बैठी है, अरशद शरीफ की बेगम जिस तरीके से ये केस लड़ रही है, जिस तरीके से इस पर जुल्म ढाया इसके फैमिली के साथ, मैं इसके दर्द को इसलिए समझता हूँ क्योंकि मेरे जवान भाई को बड़ी बेदर्दी से शहीद किया। आज मुझे भी इंसाफ नहीं मिला है तो मुझे वो दर्द, वो तकलीफ इनके फैमिली के, अरशद शरीफ के बच्चों की मैं महसूस कर सकता हूँ कि क्या वो दर्द होता है, क्या वो तकलीफ होती है जब अपने इस तरह बिछड़ जाते हैं। लेकिन बहरहाल अरशद शरीफ ने कुर्बानी दी, अपनी जान दी, सिर्फ इस मुल्क की खातिर, इस मुल्क की बका की खातिर, इस मुल्क के आइन की खातिर। आज अरशद शरीफ जिंदा है और वो काले करतूत जिन्होंने कालक अपने मुंह में लगाई, तारीख में हमेशा स्याह हुरूफों पर, स्याह बाप में उनका नाम याद रखा जाएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया। जो है वो उम्मीद है हमारी, क्योंकि जो हमारी एक ऐसी अशराफिया है जर्नलिज़म की, जो हमारी एक करंट अफेयर वाली लॉट है या लाखों रुपए लेके लिखने वाले कॉलम नवीस हैं, वो ऐसी कॉजेज़ का हिस्सा नहीं बनते। इन कॉजेज़ का हिस्सा हमेशा नौजवान सहाफ़ी बनते हैं। मैं ख़ुद भी जब मैंने मीडिया ज्वाइन किया, मैं उस वक्त से इन कॉजेज़ का हिस्सा हूँ और अब भी हूँ। अरशद शरीफ के कातिल जलील ख्वार भी हैं, गुमनाम भी हैं, बदनाम भी हैं। जब ये कातिल मरते हैं तो इनको कारदार तारों वाली जगहों पर दफनाया जाता है या इतने घरों के अहातों में दफन होते हैं, वो महल जो इन्होंने कौम के पैसों से लूट के बनाए हैं। लेकिन अरशद शरीफ एक अवामी कब्रिस्तान में दफन है और हर रोज़ उसकी कब्र पे ताज़ा फूल होते हैं। ये आवाम का उससे मोहब्बत का एक मज़हर है। आज के दिन भी फूलों से जो है वो कब्र लोग इतना निछावर करके गए हैं और जब लोग वहाँ से गुजर रहे होते हैं, वहाँ पर फातिहा ख़्वानी कर रहे होते हैं, तो वो कातिलों को बद्दुआएं दे रहे होते हैं। पूरा पाकिस्तान इन कातिलों को जानता है और पूरा पाकिस्तान जो है वो इस चीज़ की मजम्मत करता है कि इस मुल्क में से करप्शन ख़त्म होनी चाहिए, कुर्बा परवरी ख़त्म होनी चाहिए, मौरूसियत ख़त्म होनी चाहिए। अरशद शरीफ एक तो इस पूरी नस्ल को एजुकेट कर गया, दूसरा ये कि उसका काम और नाम अभी भी बोलता है। ज़ाहिरी तौर पे वो हमारे साथ मौजूद नहीं है, लेकिन अपने काम, उनकी आवाज़, उनके अफ़कार हमारे साथ मौजूद हैं। और जो
جس طرح سے ینگ جرنلسٹ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں اور لے کے چل رہے ہیں، چیز بہت خوش آئند ہے. آج ان کو شہید ہوئے 2 سال ہو گئے، اور جس طریقے سے میں کیس لڑ رہی ہوں، جس طریقے سے اسٹرگل کر رہی ہوں، تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ اس ملک میں انصاف نام کی چیز نہیں موجود، اور جو لوگ ڈر کر کیس نہیں لگاتے تھے، آج خود ان کا ایک ستون جو ہے وہ آدھا ہو گیا ہے. اگر کاش تھوڑی بہادری دکھاتے، اس کو اس کی زندگی میں جو ہے وہ پروٹیکشن دے دیتے، تو آج ان کے اپنے ساتھ یہ نہ ہوتا. خیر، جب پانی سر سے گزر جائے گا شاید ان کو آگاہی ہوگی. پہلے میڈیا کو تباہ کیا گیا، پھر اسمبلیوں کو تباہ کیا گیا، اب جو ہے وہ تیسرا ستون جو ہے وہ تباہی کے دھانے پہ کھڑا ہوا ہے، لیکن کسی کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. مجھے اس چیز پہ بہت افسوس ہوتا ہے کہ اشرافیہ بدماشیہ اپنی لیے جو ہے وہ قانون سازیاں اور چیزیں کرے جا رہے ہیں، اور عوام کے لیے کہیں کوئی ریلیف نہیں ہے. جیسے کہ میں جیسے 2 سال سے انصاف ہی نہیں ملا. لیکن جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے، تو میں کسی بھی شخص سے انصاف کی امید نہیں رکھ سکتی، کیونکہ جب تک اس ملک میں اصل جمہوری حکومت عوام کے ووٹوں سے نہیں آئے گی تو میں کسی قسم کا بھی کوئی مطالبہ نہیں کرتی. اللہ تعالیٰ نے مکافات عمل کر دیا تو ایک الگ چیز ہے. کینیا میں سست روی کا شکار ہے، لیکن پھر بھی جو ہے وہ وہاں پر ایک چل رہا ہے نظام. انشاءاللہ امید ہے کہ وہاں تمام قاتلوں کو جلد سزا ہوگی. لیکن یہاں پر تو اگر اللہ تعالیٰ نے ہی کوئی کچھ کیا تو امید ہے. لیکن اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا سیکھیں، ناانصافی کے خلاف بولیں، اپنی آواز ضرور اٹھائیں، کیونکہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو یہ اسی طریقے سے جو ہے وہ پہلے ایک کو نشان عبرت بنایا، پھر دوسرے کو. اور مجھے اپنی کمیونٹی کے لیے بہت ڈر لگتا ہے کہ جو ینگ جرنلسٹ ہیں جس طریقے سے ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. اور اس سال 2024 میں 10 صحافی قتل ہوئے ہیں، تو میں نے پٹیشن دائر کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ نہ صرف میرے شوہر کے قتل کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، بلکہ ان 10 صحافیوں کی تحقیقات بھی کی جائے کہ ان کو کیوں قتل کیا گیا اس سال، جبکہ اس ملک میں جنگ نہیں ہو رہی. تو اتنی بڑی تعداد میں پورے ملک کے اندر صحافی کیسے قتل ہو گئے؟ تو امید ہے کہ اس کے اوپر شاید ہی کوئی ریلیف ملے. لیکن ہمارا کام ہے کہ قانون کا راستہ ہم جو ہے وہ اسی طرح اختیار کرتے رہیں گے. اور آپ سب سے درخواست ہے کہ آج کے دن ارشد شریف کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. شکریہ. شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. لوگ جو ہے وہ امید ہے ہماری، کیونکہ جو ہماری ایک ایسی اشرافیہ ہے جرنلزم کی، جو ہماری ایک کرنٹ افیئر والی لاٹ ہے یا لاکھوں روپے لے کے لکھنے والے کالم نویس ہیں، وہ ایسی کازز کا حصہ نہیں بنتے. ان کازز کا حصہ ہمیشہ نوجوان صحافی بنتے ہیں. میں خود بھی جب میں نے میڈیا جوائن کیا، میں اس وقت سے ان کازز کا حصہ ہوں اور اب بھی ہوں. ارشد شریف کے قاتل ذلیل و خوار بھی ہیں، گمنام بھی ہیں، بدنام بھی ہیں. جب یہ قاتل مرتے ہیں تو ان کو خاردار تاروں والی جگہوں پر دفنایا جاتا ہے، یا اپنے گھروں کے احاطوں میں دفن ہوتے ہیں، وہ محل جو انہوں نے قوم کے پیسوں سے لوٹ کے بنائے ہیں. لیکن ارشد شریف ایک عوامی قبرستان میں دفن ہے، اور ہر روز اس کی قبر پہ تازہ پھول ہوتے ہیں. یہ عوام کا اس سے محبت کا ایک مظہر ہے. آج کے دن بھی پھولوں سے جو ہے وہ قبر لوگ اتنا نچھاور کر کے گئے ہیں، اور جب لوگ وہاں سے گزر رہے ہوتے ہیں، وہاں پر فاتحہ خوانی کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ قاتلوں کو بد دعائیں دے رہے ہوتے ہیں. پورا پاکستان ان قاتلوں کو جانتا ہے، اور پورا پاکستان جو ہے وہ اس چیز کی مذمت کرتا ہے کہ اس ملک میں سے کرپشن ختم ہونی چاہیے، قربا پروری ختم ہونی چاہیے، موروثیت ختم ہونی چاہیے. ارشد شریف ایک تو اس پوری نسل کو ایجوکیٹ کر گیا، دوسرا یہ کہ اس کا کام اور نام ابھی بھی بولتا ہے. بظاہری طور پہ